बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आतिफ सदज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज आतिफ सदज़ई। नाजरीन, सबसे पहले आप ये वीडियो समाअत फरमाएँ, उसके बाद हम इस पर मज़ीद डिस्कस करेंगे। इधर हमें कोई सहूलत नहीं मिलती, हमारे टैक्स के पैसे पे ये पलते हैं सारे, और ये हमारे में हकूक भी नहीं देते। हमें हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि हमें हमारा हक दिया जाए, और ये जो हमारे टैक्स के पैसे पे पलते हैं, हम इनको कहते हैं कि हम तुम्हें नहीं मानते, तुम हमें हमारा हक दो। ये हॉस्पिटल हमने हमारे टैक्स के पैसे से इतना बड़ा बनाया, हम कहते हैं कि इस हॉस्पिटल नाजरीन, ये एक बच्चे की फरियाद है। ये बहुत ही नन्हा मुन्ना सा बच्चा है। ये सिर्फ एक बच्चे की वीडियो आपने सुनी, समाअत फरमाई। इसके अलावा कितने ऐसे लोग हैं जो इस मुश्किल का शिकार हैं। कल हमारी एक बहन भी एहतजाज कर रही थी, उसके अलावा एक बुज़ुर्ग एहतजाज कर रहे थे। वो लोग पीट रहे थे, वो लोग अपने जायज़ हुकूक के ना मिलने पर अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे थे, अपनी आवाज़ आला हुकाम तक पहुंचा रहे थे। नाज़रीन, ये बात हो रही है आज़ाद कश्मीर का एक खूबसूरत शहर है जिरा, जो कि एक बड़ी आबादी को मिलाने वाला शहर है, जिसमें एक बड़ा हॉस्पिटल, सरकारी हॉस्पिटल THQ के नाम से मौजूद है। नाज़रीन, इस हस्पताल में कभी एम्बुलेंसेस के हवाले से एहतजाज बुलंद किया जाता है, और कभी हस्पताल में अमले की नामौजूदगी और उनकी गैर हाज़िरी, और कभी जो है वो उसके स्टाफ की हड़ताल पर एहतजाज बुलंद किया जाता है, कभी मेडिसिन्स के ना मिलने पर एहतजाज किया जाता है। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी आबादी को मिलाने वाला ये शहर और उसका ये वाहिद THQ हॉस्पिटल, जहाँ पर भी आवाम अपनी बुनियादी तिबी सहूलियात से अभी तक महरूम है। एक बाइक में पोस्ट देख रहा था, उन्होंने ज़िक्र किया था कि हमारे किसी कज़न को फालज का अटैक हुआ है, तो वो THQ में गए और वहाँ पर उन्हें जो वो रावला कोट रेफ़र किया गया। वहाँ पर 2 एम्बुलेंसेस मौजूद हैं, लेकिन जब मुतालबा किया गया कि यहाँ पर सरकारी अस्पताल में सरकारी एम्बुलेंस के ज़रिए आप रावला कोट शिफ्ट करें, तो जवाब क्या दिया गया कि इनकी 2 ही शिफ्टें होती हैं, तो ड्राइवर यहाँ पर मौजूद नहीं है, वो अपनी शिफ्ट पर जाते हैं। सवाल यहाँ पर ये बनता है कि क्या यहाँ पर ये नमाज के लिए सजा कर रखी जाती हैं एम्बुलेंसेस? हर बंदा इस मुश्किल दौर में अफोर्ड नहीं कर सकता कि वो इतना ज़्यादा अखराजात जो है वो बर्दाश्त करके इन मुश्किल सूरत हाल में दूर दराज सफ़र करे। तो आप लोग किस लिए मौजूद हो, किस लिए आवाम के टैक्सों से आप लोगों को तनख्वाहें दी जाती हैं, और आप लोग उन्हीं आवाम को जब बुनियादी सहूलियात फराहम करने का वक्त आता है तो आप इनकार कर देते हो। नाज़रीन, आज अगर ये लोग किसी के साथ कर रहे हैं तो कल फिर इनके साथ भी वही सलूक होगा, क्योंकि ये दुनिया है। ये मकाफ़ात अमल भी यहाँ पर होता है, और अगर या सिर्फ मकाफ़ात अमल नहीं, बल्कि जो लोग जिस वजह से उनको जो ड्यूटियाँ दी गई हैं और वो अपने फ़राइज़ मनसबी उस पहलू से उसी मुनासबत से अंजाम नहीं दे रहे, उसमें वो कोताही कर रहे हैं, तो न सिर्फ दुनिया में वो अपना उसी अंजाम देखेंगे, बल्कि आखिरत में इसका उनको बहुत सख्त पकड़ होगी। इस बड़ी आबादी वाले शहर में पीछे आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा अमवात हुई हैं सांप के काटने की वजह से, और यहाँ पर इतना बड़ा हॉस्पिटल और सांप के काटने की वैक्सीन तक मौजूद नहीं थी। नाजरीन, हमारे ही टैक्सेस से बनने वाला ये हॉस्पिटल, जहाँ पर आवाम को उनके इलाज की बुनियादी तिबी सहूलियात नहीं दी जा रही, हर आए रोज़ अमले की हड़ताल और मेडिसिन्स का ना दिया जाना कि बाज़ार से ले ली जाए, यहाँ पर ये चीज़ मौजूद नहीं, यहाँ पर ये मौजूद नहीं। मैं खुद इस चीज़ का चश्मदीद गवाह हूँ, मैं खुद वहाँ से हो के आया हूँ। मैंने खुद जाकर बाहर से मेडिसिन लाई हैं, मैं अपने अम्मी को वहाँ पर लेके गया था। तो नाज़रीन, हम लोग और कब तक ये जुल्म बर्दाश्त करते रहेंगे? हमारे अवामी नुमाइंदे जो हमसे वोट लेकर हम पर मुसल्लत होते हैं, और वापस जब हमारे हुकूक, बुनियादी हुकूक, बाकी चीज़ें तो एक साइड पे रह जाती हैं, जो बुनियादी हुकूक है, बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी है,
آپ سب سے پہلے صحت کا نظام دیکھیں. یہاں پر ہمارے جو عوامی نمائندے اس وقت موجود جن کی حکومت ہے جناب سعود صادق صاحب، میں آپ سے گزارش کروں گا. آپ کے والد صاحب ایک بڑے آدمی تھے، بڑے لیڈر تھے، بڑی کوالٹیاں تھیں ان میں، انہوں نے بڑے کام کیے ہیں، لیکن کم از کم آپ لوگ بھی خیال کریں اس وقت آپ کی حکومت ہے. وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور صاحب، آپ بھی ہوش کے ناخن لیں. آپ اس وقت عوام کی نمائندگی کر رہے ہیں، آپ برسر اقتدار ہیں اور عوام بنیادی سہولیات سے ان کو بنیادی سہولیات نہیں دی جا رہی. لوگ اس مشکل وقت میں، اس مہنگائی کے دور میں، اوپر سے مہنگائی ہر دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. لوگ دور دراز سے سفر کر کے ہسپتال میں آتے ہیں کہ یار سرکاری ہسپتال میں جائیں گے، وہاں پر چیک اپ ہوگا، وہاں پر ہمیں میڈیسن فری ملے گی کم از کم، لیکن وہاں پر بھی ان کو دھتکارا جاتا ہے. اور اس سخت موسم میں، یعنی کہ رمضان کا مہینہ ہے، ہر بندہ روزہ رکھ کے اگر یہاں پر آتا ہے اور پھر اس کو وہ سہولیات نہیں دی جاتی اور اس کو یہ مشکلات پیش آ رہی ہیں، تو پھر آپ لوگ چھوڑ دو نا یار، کیوں مسلط ہو؟ کم از کم آپ لوگوں کو جس وجہ سے اقتدار میں بھیجا جاتا ہے، آپ لوگ اپنے اس فرائض کو تو سمجھیں، اس کو تو سوچیں. آپ لوگ بنیادی حقوق کو تو کم از کم عوام کو دیں، صحت کا نظام تو کم از کم بہتر کریں. یار لوگ جب اپنے حقوق کے لیے باہر نکلتے اٹھتے ہیں تو انہیں غدار کہا جاتا ہے. وہ کیا کریں لوگ؟ میں کل ہماری وہ بہن بیچاری، ان کی وہ باتیں سن کر، اس بچے ننھے منھے بچے کی باتیں سن کر آپ کم از کم دل آپ کا سیچنا چاہیے نا یار کہ ہمارے لیے شرم کا مقام ہے، ہمیں ڈوب مارنا چاہیے. ہم کس لیے اقتدار میں آتے ہیں عوام سے، ان سے ووٹ لے کر؟ عوام جب ہمیں منتخب کراتی ہے تو انہی کے حقوق کی باری آتی ہے جب تو ہم ان کا بالکل بھی خیال نہیں رکھتے. ہم اپنی عیاشی کرتے ہیں، ہم اپنے اقتدار کے مزے لوٹتے ہیں. خدارا کہ اس سے پہلے کہ عوام کے صبر کا پیمانہ مزید لبریز ہو اور وہ آپ کو گریبانوں سے پکڑ کر اقتدار کے ان عیاشیوں سے دربدر کرے، اس سے پہلے سمجھ جاؤ کہ جب رب کی پکڑ آپ پر ہو جائے. خدارا اس چیز کو دیکھیں. میں ایک مرتبہ پھر جناب انتظامیہ سے گزارش کروں گا، سعود صادق صاحب آپ سے گزارش کروں گا، انتظامیہ کو سختی سے اس چیز کا نوٹس لیں. جناب وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور صاحب، آپ اس چیز کو ایڈریس کریں، خود ایڈریس کریں. آپ خود ایڈریس کرنا چاہیے. ایک بہت بڑے ایریا اس سہولیات سے، بنیادی طبی سہولیات سے محروم ہے اور آپ لوگوں کو خیال کرنا چاہیے، عوام کا احساس کرنا چاہیے. یہی لوگ ہیں جن کی وجہ سے آپ لوگ اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں. انہی لوگوں نے اگر آپ کو اقتدار میں منتخب کیا تو یہی لوگ آپ کو گھسیٹ کر واپس باہر نکالیں گے. تو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، ہوش کے ناخن لیں. تمام لوگوں سے گزارش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ اس معاملے پر اپنی آواز بلند کریں تاکہ حکومتی ایوانوں میں ہلچل مچ جائے، اور پھر اس سے پہلے کہ عوام ہلچل مچائے، حکومت آپ کو ہلچل کرنی ہوگی. بہت شکریہ. ویڈیو پسند آئے تو شیئر ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ. دعا میں یاد رکھیے گا.